अस्सलामु अलैकुम पाकिस्तान और न्यूज़ से मैं हूं रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबरें। खबर शामिल करते हैं फूलनगर से। डीपीओ कसूर सुहेब अशरफ और डीएसपी पतों की आसिफ हनीफ जोया की हिदायत पर एसएचओ थाना सदर मलिक शमशेर खोखर और चौकी इंचार्ज दीनानाथ ने दौरान डकैती मुजम्मत पर रिक्शा ड्राइवर की गर्दन तन से जुदा करने वाले डाकू इश्तिहारी को मंशियात समेत गिरफ्तार करके मुकदमा दर्ज कर लिया। जी बिल्कुल, डीपीओ कसूर सुहेब अशरफ और डीएसपी पतों की आसिफ हनीफ जोया ने एसएचओ मलिक शमशेर खोखर का टास्क दिया था कि दौरान डकैती मुजम्मत करने पर रिक्शा ड्राइवर को कत्ल करने वाले खतरनाक डाकू इश्तिहारी को हर सूरत गिरफ्तार किया जाए। एसएचओ मलिक शमशेर खोखर ने चौकी इंचार्ज इशफाक अहमद के हमरा इंतहक मेहनत के बाद खतरनाक डाकू इश्तिहारी को नवाही गांव सराय चिनबा मुल्तान रोड बाईपास पर 2 किलो चर समेत गिरफ्तार कर लिया। खतरनाक मुलजिम मोहम्मद इम्तियाज के कब्जे से 2500 ग्राम चर्स बरामद करके मुकदमा दर्ज कर लिया गया। अहले इलाका के पुलिस को जबरदस्त खराज तहसीन जमात इस्लामी जिला कसूर के साबिक अमीर हाफिज नजीर अहमद एडवोकेट ने डीपीओ कसूर सुहेब अशरफ, डीएसपी पत्तों की आसिफ हनीफ जोया और आरपीओ शेखपुरा रेंज फरहान बेग को जबरदस्त खराज तहसीन पेश किया और एसएचओ मलिक शमशेर खोखर और चौकी इंचार्ज दीनानाथ इशफाक अहमद को नकद इनाम और तरीफी इंसदाद देने का मुतालबा कर दिया। रुख करते हैं कोट छुट्टा का। चीफ मोहम्मद आसिफ की रिपोर्ट के मुताबिक खाद की अदम दस्तयाबी और ब्लैक मार्केटिंग के हवाले से किसानों ने इजहार यकजहती के लिए अमीर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान हजरत इलामा मौलाना हाफिज साद हुसैन रिजवी के अहकामात की रोशनी में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की जानिब से डीजी खान में पाकिस्तान किसान इजहार यकजहती रैली निकाली गई, जिसमें डिवीजनल अमीर पी इलामा खबीब, हाफिज अहमद, पीपी 279 और महमूद सरदार, इरफानुल्लाह खोसा और उम्मीदवार चेयरमैन मोहम्मद दाऊद अख्तर गुजर भी शरीक और दुआ भी की गई। किसानों के हक में रैली निकाली गई और किसानों ने कसीर तादाद में शिरकत की। रैली कोट छुट्टा से पीपी अमीर 291 हजरत इलामा मोहम्मद हुसैन रिजवी की क़यादत में निकाली गई, जो कि मरकजी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के करीब इख्तिताम पजीर हुई। रैली से खिताब करते हुए इलामा खबीब अहमद अमीर पीपी 279 ने कहा कि पिछले 3 साल में लोगों को मासवाए भूख, अफलास और बेरोजगारी के सिवा कुछ नहीं दिया। हमारा मकसद अपने कायदीन की कॉल पर एहतजाज करना था। किसानों के हक में रैली निकालनी थी, जो डीजल की कीमतें, पेट्रोल की कीमतें और खाद की कीमतें, और जिस तरह किसानों को खाद नहीं मुहैया की जा रही, बल्कि पूरे पंजाब, पूरे पाकिस्तान में किसी भी जगह पर खाद नहीं। खाद की जो कीमतें हैं वो आसमानों को छू रही हैं और वो किसान जो मुल्क की रीढ़ की हड्डी होता है, उसको खाद महंगे दामों ब्लैक पर फरोख्त और खरीद करना पड़ रही है, और वो भी मुश्किल से मिलती है अगर खाद मिल भी जाए तो, और किसानों को खाद लेने के लिए लाइनों में लगना पड़ता है। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने हमेशा किसानों को हकूक दिए, हुकूमत ने किसानों को लावारिस छोड़ दिया। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की सारी क़यादत, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का हर मुजाहिद अपने किसान भाई के साथ खड़ा है और पाकिस्तान अवाम के हकूक की जंग लड़ रहे हैं, क्योंकि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान गरीबों की जमात है और हमेशा गरीबों के साथ ही खड़ी रहेगी। मुल्क के अंदर निज़ाम मुस्तफ़ा की बालादस्ती के लिए सारे काम कर रही है और आज का ये बिलखुसूस ये जो एहतजाज है, ये किसानों की हमदर्दी और उनके साथ इज़हार यकजहती के सिलसिले में, क्योंकि अगर पाकिस्तान का निज़ाम देखा जाए तो ये एक बेहतरीन ज़रूरी मुल्क है और 70% से 80% लोगों का जो बिल वास्ता या बिला वास्ता ज़राअत के साथ ताल्लुक़ है, और ये जो मुख्तलिफ़ किस्म के लोग माफिया की सूरत में हमारे मुल्क में जिनको अरबाब इक़्तिदार की पुष्ट पर है या जो भी मामलात हैं, ये अवाम को बिलखुसूस किसान को परेशान करके ये गैर मुल्की जो एजेंडा है कि पाकिस्तान की मईशत को कमज़ोर करना है, ये उसके ऊपर ये काम कर रहे हैं। और तहरीक लब्बैक या सिर्फ पाकिस्तान जहाँ अरबाब इक़्तिदार वहाँ अवाम को भी ये बताना चाहती है कि खुदारा दीन के साथ मुखलिस हो जाओ, इस्लाम के साथ मुखलिस हो जाओ, और फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हारे लिए ज़मीन से और आसमान से बरकतों के दरवाजे खोल देगा। खबर शामिल करते हैं सोहबतपुर से। बलोचिस्तान असिस्टेंट एंड एग्जामिनेशन कमीशन कोयटा चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर मीर नज़ामुद्दीन मेंगल का जिला सोहबतपुर में 8 जारी होने वाले के तमाम एग्जामिनेशन सेंटर्स के दौरे किए। इस मौके पर डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर एजुकेशन मेल जिला सोहबतपुर मोहम्मद सालेहा पावर भी इनके हमरा मौजूद थे। मुख्तलिफ सेंटर्स में उम्मीदवारान को दी गई सहूलियात और दीगर इंतजामात का भी जायजा लिया। इस मौके पर उन्होंने गवर्नमेंट बॉयज़ हाई स्कूल सोहबतपुर में जारी 8वीं जमात के इम्तहानी सेंटर में सहूलियात की अदम फ्राहमी पर बरहमी का इजहार किया। सेंटर में तैनात सुप्रीडेंट हेड मास्टर को कहा कि अगर तलबा को सहूलियात नहीं दी गई तो सेंटर को बंद कर दिया जाएगा।
सेंटर में डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर की अदम दिलचस्पी की वजह एक ही कमरे में एक डेस्क पर 3 बच्चों को साथ बिठाया गया, जो कि नाकाबिले बर्दाश्त अमल था। चेयरमैन निजामुद्दीन मेंगल ने फौरी तौर पर तमाम तलबा को अलग-अलग बैठने के अहकाम दिए, जिस पर सुप्रीडेंट और दीगर स्टाफ ने फौरी तौर पर कुर्सियों का इंतजाम करके तलबा को अलग-अलग बैठने के इंतजाम किए गए। इस मौके पर चेयरमैन एग्जामिनेशन बलोचिस्तान निजामुद्दीन मेंगल ने सहाफ़ियों से बात करते हुए कहा कि आप लोगों का बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने आज अहम मौके पे यहाँ तो तशरीफ़ लाए। और दूसरी बात, जहाँ तक मिडल स्टैंडर्ड एग्ज़ामिनेशन की बात है, यकीनन आज डे 1 है और पहले ही दिन हमने यहाँ पे विज़िट्स किए हैं और यकीनन यहाँ पे जो भी कमी पेशी थी उस हवाले से हमने सेंटर सुपरिटेंडेंट से भी बात की है और उसके लिए प्रॉपर जो मेजर्स हैं बच्चों को सहूलियत के हवाले से और प्रॉपर एग्ज़ाम कंडक्ट के हवाले से वो भी हमने हिदायत इनको दी हैं। और आगे के लिए भी हमारी यही कोशिश है कि चूँकि हमारा मिडल स्टैंडर्ड का एग्ज़ामिनेशन है और स्टैंडर्डाइज एग्ज़ामिनेशन है, तो हमारी पूरी कोशिश यही है कि ये स्टैंडर्डाइज तरीके से हो और जो इसका मैंडेट है, जो स्पिरिट है, उसी के मुताबिक एग्ज़ामिनेशन कंडक्ट हो। और इस हवाले से हमने बाकायदा तमाम डिस्ट्रिक्ट्स को, बल्कि पूरे बलूचिस्तान में जो हमारे समर जोन में इस वक्त एग्ज़ाम हो रहे हैं, हमने क्लियर इनको इंस्ट्रक्शन दिए हैं डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर्स को, डिस्ट्रिक्ट्स को, कि किसी भी हवाले से एक तो हम किसी भी अनफेयर मीन को अलाउ भी नहीं करेंगे और हमेशा डिस्करेज करेंगे। और जहाँ पे भी हम देखेंगे कहीं भी किसी किस्म के अनफेयर मीन्स पाए गए तो हम यकीनन उन जो हमारे सुपरवाइजरी स्टाफ है उनके ख़िलाफ़ हम कार्रवाई भी करेंगे और हद दर्जा हमारी पूरी कोशिश होगी कि हम इस एग्ज़ाम को उसके मेयार के मुताबिक कंडक्ट करें। बैरट तमाम इंतजाम गो के डिस्ट्रिक्ट लेवल पे करने होते हैं, जो कंडक्ट डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है और उसने हर हवाले से तमाम सहूलियात को इंश्योर भी करना है। और हमने आज देखा है कि सिर्फ थोड़ा सा डेस्कों की इशू है, लेकिन फिर भी हमने यहाँ के प्रिंसिपल साहब से और स्टाफ को हिदायत दी है कि कल के लिए जो है ना कम से कम ये सिचुएशन यहाँ पे नहीं पाई जाए और जो प्रॉपर तरीके से जो डिस्टेंसिंग है एग्ज़ाम के हवाले से या कोविड के हवाले से उसको 100% इंश्योर किया जाए। रुख करते हैं डेरा गाजी खान का। रहमतुल्लाह खोखर की रिपोर्ट के मुताबिक कमिश्नर डेरा गाजी खान रियल लियाकत अली चट्टा ने माली बदअनवानी की शिकायत और नाकिस कारकर्दगी के हामिल अफसरान से प्राइस कंट्रोल, मजिस्ट्रेट के इख्तियारात वापस लेने और इलाका तब्दील करने के अहकाम भी जारी कर दिए। मेन हॉल्स पर ढक्कन लगने के साथ ढक्कन चोरी करने वालों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाने की भी हिदायत जारी की गई। काश्तकारों की मुश्किलात कम करने के लिए ज़्यादा तादाद में यूरिया खाद की बुकिंग करवाने के लिए भी हुकूमत अमली मरतब करने की हिदायत जारी की। मजीद कमिश्नर डेरा गाजी खान रीजन लियाकत अली चट्टा ने वीडियो लिंक में इजलास की सदारत करते हुए रेवेन्यू, लंगर खाना, एहसास राशन, प्राइस कंट्रोल, कोरोना वैक्सीनेशन और दीगर मामलात का जायजा लिया। कमिश्नर ने कहा कि तमाम मेन होल्स को कवर किया जाए, गटर के ढक्कन चोरी करने वालों के खिलाफ कत्ल और दीगर दफात शामिल करके मुकदमा दर्ज करवाए जाएं। सफाई और सीवरेज के मसाइल बर वक्त हल करने के साथ म्यूनसिपल सर्विसेज के मामलात बेहतर किए जाएं। अच्छी साख के हामिल अफसरान को प्राइस कंट्रोल, मजिस्ट्रेट के इख्तियारात दिलाए जाएं। नाकिस कारकर्दगी और माली बदअनवानी में मुलव्विस अफसरान से इख्तियारात वापस लेने के साथ कानूनी कार्रवाई भी की जाए। कमिश्नर लियाकत अली चट्टा ने मजीद कहा कि हर यूनियन कौंसिल में करियाना और खाद की मॉडल शॉप्स कायम करके चीनी और आटा वाफर मिकदार में दस्तयाब होना चाहिए। ताजरों की मुशावरात से हर माह प्राइस कंट्रोल कमेटी के इजलास मुनक्किद करके यकम से नए नरख पर अमल दरामद करवाया जाए। सरकारी नरखनामे हर दुकान की नुमाया जगह पर आवेजा होने चाहिए और गन्ने के सीजन और रकम में नाजायज कटौती करने वालों के खिलाफ कार्रवाई करके काश्तकारों को रिलीफ दिलाया जाए। खाद, गंदम और आटे की ज़ख़ीराअंदोज़ी और गैर कानूनी तरसील को रोका जाए। मिल्स में फेयर प्राइस शॉप्स फाल करवाई जाएं। हर यूनियन कौंसिल में खाद के सेल पॉइंट्स कायम करके आगाही बैनर्स आवेजा किए जाएं। एहसास दीवार और लंगर खाने कायम किए जाएं। इजलास में डिप्टी कमिश्नर ज़ेशान जावेद, सैयद मूसा रसा, शहबाज हुसैन, एडिशनल कमिश्नर कोऑर्डिनेशन खालिद मंजूर, ACR मोहम्मद सफातुल्लाह के अलावा नेशनल बैंक, ज़राअत, लाइव स्टॉक और दीगर महकमों के अफसरान भी मौजूद थे। रुख करते हैं वजीराबाद का। वजीराबाद में मौजूद सिखों का तारीखी गुरुद्वारा आज गुरु कोठा भी अपने पूरे जोबन और ठाट भाट के साथ शहर के ऐन वस्त में मौजूद है। ये गुरुद्वारा सिखों के छठे गुरु हरगोबिंद गुरु के ज़ेर इस्तेमाल था। इंतजामिया की नहली और गफलत के सबब इसका हुस्न दिन ब दिन मानद पड़ता जा रहा है। इसी पर वजीराबाद से हमारे नुमाइंदे अमानत अली ने एक रिपोर्ट तैयार की है, आइए आपको दिखाते हैं। वजीराबाद का गुरु कोठा दरियाए चिनाब के जनूबी किनारे फैले हुए शहर वजीराबाद में
تاریخ کے مختلف ادوار کے انمٹ نقوش اگر کسی اور ملک میں ہوتے تو شاید اب تک ورثہ کے طور پر نہ صرف محفوظ کیے جا چکے ہوتے بلکہ ایک اعلیٰ درجے کی سیاحت اور تحقیق کا مرکز بھی ٹھہرتے۔ شہر کے بیچوں بیچ واقع سیمنٹ اور سریے کے چنگل میں افق سے ذرا اوپر نکلتا ہوا مرکزی گنبد 4 چھوٹے گنبدوں کے جھرمٹ میں صدیوں کے لمحے اپنے دامن میں سمیٹے بٹوارے کی خونی داستاں خاموشیوں میں کہتا ہوا نظر آتا ہے۔ کسی بھی صاحب دل کو ان خاموش سرگوشیوں کو فراموش کرنا آسان نہیں، بالخصوص وقت غروب جب ڈوبتے سورج کی روشنی کرب اور اداسی کی اس داستان میں تعصف کا رنگ اور گہرا کر دیتی ہے۔ صدیوں کے سفر نے اس عمارت کے رنگ و روپ کو چنداں گہنا دیا ہے، مگر شکست و ریخت کے باوجود مرکزی ڈھانچے کا بنیادی حسن اب بھی معمار کے فن تعمیر کی داد دیتا ہوا نظر آتا ہے۔ باوجود یہ کہ حوادث زمانہ اور ہماری اجتماعی عدم توجہی نے اس کی زبوں حالی کو تیز تر کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی، مگر تاریخ کے اہم سنگ میل کی شاخسار یہ عمارت تھوڑی سی توجہ سے اب بھی محفوظ کیے جانے کے قابل ہے۔ رخ کرتے ہیں ملتان کا۔ عمران اصغر کی رپورٹ کے مطابق شجاباد راجہ رام کے علاقے میں ڈکیتی کی واردات، مذمت پر ڈاکو کے تشدد سے باپ اور بیٹا شدید زخمی، تشویشناک حالت میں سول ہسپتال منتقل کر دیا۔ راجہ رام میں نامعلوم ڈاکو کے خلاف واقعے کا مقدمہ بھی درج کر دیا۔ FIR کے متن کے مطابق تھانہ راجہ رام موزہ واہی بھکر کے علاقے میں ڈکیتی کی واردات کا معاملہ سامنے آیا۔ پولیس کے مطابق 4 نقاب پوش ڈاکو اسلحے کے زور پر گھر میں داخل ہوئے تو اہل خانہ کی آنکھ کھل گئی۔ مذمت پر نامعلوم ڈاکو دوران ڈکیتی اللہ وسایہ نامی باپ اور رفیق نامی بیٹے کو بے ایمانہ تشدد کا نشانہ بناتے رہے۔ اہل خانہ کے شور شرابے پر اہل علاقہ جمع ہو گئے اور نامعلوم ڈاکو اسلحہ لہراتے ہوئے موقع سے فرار ہو گئے۔ 15 پر پولیس کو اطلاع دی گئی تو تھانہ راجہ رام پولیس نے موقع پر پہنچ کر ڈاکو کے بے ایمانہ تشدد سے زخمی ہونے والے باپ اور بیٹے کو ریسکیو 1122 کی مدد سے سول ہسپتال منتقل کر دیا، جہاں پر شفیق نامی بیٹے کی طبیعت انتہائی ناساز ہونے پر ابتدائی طبی امداد کے بعد نشتر ہسپتال ملتان منتقل کر دیا گیا، جہاں پر باپ اور بیٹا زیر علاج ہے، جبکہ دوسری جانب تھانہ راجہ رام میں نامعلوم ڈاکو کے خلاف ڈکیتی کا مقدمہ درج کر کے قانونی کارروائی کا آغاز کر دیا۔ بلیٹن میں خبر شامل کرتے ہیں کوہاٹ سے۔ کوہاٹ میں محکمہ آئل اینڈ گیس ڈیولپمنٹ کمپنی میں 3 روزہ آئی کیمپ منعقد کیا گیا، جس میں 1500 کے قریب مریضوں کو نہ صرف معائنہ کیا گیا بلکہ مفت ادویات اور اینک بھی فراہم کی گئی، جبکہ 50 مریضوں کے آپریشن بھی کیے گئے۔ مزید جانتے ہیں عبدالباسط کی اس رپورٹ میں۔ کوہاٹ میں محکمہ OGDCL نے الشفا آئی ٹرسٹ ہسپتال کے تعاون سے محمد زئی میں 3 روزہ فری آئی کیمپ کا انعقاد کیا، جس میں 1500 کے قریب مریضوں کا نہ صرف معائنہ کیا گیا بلکہ ان کو مفت ادویات اور اینک بھی فراہم کیے گئے، جبکہ 50 مریضوں کے آپریشن بھی کیے گئے۔ جو آئی کیمپس ہیں یہ ہمارے پورے پاکستان کے لیول پہ ہیں اور جہاں پہ ہماری پروڈیوسنگ فیلڈز ہیں وہاں پہ ہوتے ہیں، اور یہ تقریباً ہر سال ہمارا آئی کیمپ لگتے ہیں یہاں پہ۔ ابھی یہاں 3 دن کا جو پہلا کیمپ ہے کوہاٹ میں، یہ ابھی کوہاٹ میں ہے 3 دن کا کیمپ، اس کے بعد شکردرہ میں ہے، اور پھر نیکسٹ اس کے بعد UC بیلی ڈنگ میں ہے، جو کہ ہمارا وہ پروڈیوسنگ ایریا کور کرے گا۔ اس کے علاوہ کرک میں ہے، لکی مروت میں، بنو میں بھی ہمارے اس کے بعد کیمپ ہوں گے، اور یہ ہمارا سلسلہ انشاءاللہ جاری رہے گا۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر کوہاٹ نے بھی کیمپ کا دورہ کیا اور محکمہ OGDCL کے اس اقدام کو سراہا۔ اس ہفتے اس میڈیکل کیمپ کے علاوہ جو آئی اسپیسیفک ہے الشفا اسلام آباد کے تعاون سے یہ کر رہے ہیں، جس میں تقریباً 1500-1600 ان نے PD کیا ہوا ہے 3 دنوں میں، اور مختلف جو ہے نا لوگوں کو گلاسز دیے، اور 50 تک ان نے جو ہے نا سرجریز کی ہیں۔ یہ بہت بڑا قدم ہے، بہت بڑی کنٹریبیوشن ہے۔ اس کے علاوہ بھی OGDCL ہمیں جو آج مجھے بتایا گیا ہے، آج میں نے جب ڈسکشن کی ہے تو پتہ چلا کہ 3 ہمارے کالجز میں اور ایک جو ہمارے اسپیشل بچوں کا ایک سکول ہے، وہاں پہ سولرائزیشن کی 10 اور 15 جو ہے کلو واٹ کے وہ ان کی پروویژن کی ہے۔ تو ان کا OGDCL کا جو ہمارے ساتھ ہے اس کا کافی سپورٹ ہے، اور سوشل ڈیولپمنٹ میں کارپوریٹ سیکٹر کی طرف سے ان کا جو ہے نا بہت بڑا قدم ہے۔ ہم انشاءاللہ ان کو فردر انکریج کریں گے اور سپورٹ کریں گے انشاءاللہ۔ محکمہ OGDCL کوہاٹ میں ہر سال اس طرح کے خیراتی میڈیکل کیمپ کا انعقاد کر کے یہ باور کراتی ہے کہ ہر کام صرف حکومت کا نہیں بلکہ مختلف ادارے اور مخیر شخصیات بھی یہ فریضہ سر انجام دے سکتے ہیں۔ عبدالباسط آن نیوز کوہاٹ۔
خبر ہے عارف والا سے۔ مہنگائی کے حالیہ لہر نے زرعی آلات کو بھی اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ عارف والا میں زرعی آلات کی قیمتوں میں 25 سے 30% تک اضافے نے کسانوں کے لیے مزید مشکلات کھڑی کر دی۔ مزید جانتے ہیں عارف والا سے عامر رضا کی یہ رپورٹ۔ منی بجٹ کے باعث مہنگائی کے نئے طوفان نے کسانوں کو پریشانی میں ڈال دیا۔ شعبہ کاشتکاری میں استعمال ہونے والے زرعی آلات کی قیمتیں آسمان پر جا پہنچی۔ حکومت کی جانب سے جی ایس ٹی لگنے سے ہل، مکئی شیلر، روٹاویٹر مشین اور ٹرالی سمیت دیگر زرعی آلات 50,000 روپے سے لے کر 1,00,000 روپے تک مزید مہنگے ہو گئے۔ روٹاویٹر، تھریشر، ڈسک اور مختلف قسم کے اوزار آتے ہیں جو 30 سے 40 ہزار مہنگے ہو گئے ہیں۔ ہمارا گورنمنٹ سے مطالبہ ہے کہ فوری طور پر زرعی آلات سے جی ایس ٹی ختم کیا جائے۔ گورنمنٹ نے جو زرعی آلات پر جی ایس ٹی لگا دیا وہ ہمارے ساتھ بہت بڑی زیادتی کی گئی ہے۔ زرعی آلات مہنگے ہونے سے زرعی انڈسٹریز مالکان بھی کام ٹھپ ہونے کا رونا رو رہے ہیں۔ ٹیکسز وغیرہ اتنے ہو گئے ہیں، مہنگائی اتنی ہو گئی ہے کہ کسٹمر آتا ہی نہیں ہے۔ اگر آ بھی جائے تو ریٹ سنتا بھاگ جاتا ہے۔ جیسے ہل تھا 65,000 70,000 کا، اب وہی 1.5 کا ہو گیا ہے۔ تو آپ بتائیں کون لے گا اتنے مہنگے؟ کسانوں کا مطالبہ ہے حکومت زرعی آلات پر لاگو جی ایس ٹی ختم کر کے زرعی آلات کی قیمتوں میں واضح کمی لائے۔ رخ کرتے ہیں ننکانہ صاحب کا۔ ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کے زیر انتظام ننکانہ صاحب میں ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آپریشن سینٹر کا کام کا آغاز کر دیا گیا۔ آپریشن سینٹر 24 گھنٹے فعال ہوگا۔ ڈپٹی کمشنر ننکانہ صاحب زاہد پرویز ورائش نے نئے بننے والے ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آپریشن سینٹر میں میڈیا بریفنگ کے دوران بتایا کہ پنجاب ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کی طرف سے صوبے کے تمام اضلاع میں آپریشن سینٹرز بنائے جا رہے ہیں۔ ننکانہ صاحب میں بنائے گئے آپریشن سینٹر نے کام کا آغاز کر دیا، جس کے قیام کا مقصد بارشوں اور سیلاب سمیت قدرتی آفات کی پیشگی، اطلاعات اور حادثات کی صورت میں بروقت ریسکیو آپریشن کے لیے متعلقہ اداروں کے مابین باہمی رابطہ رکھنا ہے، تاکہ قدرتی آفات اور حادثات کے بعد جانی و مالی نقصان کو کم سے کم کیا جا سکے۔ مزید انہوں نے بتایا کہ آپریشن سینٹر میں 24 گھنٹے عملہ ڈیوٹی کے فرائض سر انجام دے گا، جو کسی بھی ناگہانی صورتحال میں ڈپٹی کمشنر متعلقہ محکمے اور ریسکیو کے اداروں سے رابطہ کرے گا اور بروقت ریسکیو آپریشن شروع کروا دیا جائے گا اور اس کی تکمیل تک تمام اداروں سے رابطے میں رہیں گے۔ ڈپٹی کمشنر نے مزید کہا کہ آپریشن سینٹر کے قیام سے بروقت ریسکیو آپریشن کرنے میں مدد ملنے کے ساتھ ساتھ اعلیٰ حکام اور میڈیا کو مصدقہ معلومات کی فراہمی بھی یقینی ہوگی۔ آپ کو لیے چلتے ہیں اکاڑا کی جانب۔ ارشد قادری کی رپورٹ کے مطابق دیپالپور تھانہ بصیرپور کی حدود میں مبینہ طور پر خاوند نے گلا دبا کر بیوی کو مار ڈالا۔ پولیس موقع پر پہنچ گئی اور تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ نعش کو THQ ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ جی بالکل، دیپالپور تھانہ بصیرپور کی حدود گاؤں پھلا تولی میں 4 بچوں کی ماں کو گلا دبا کر قتل کر دیا گیا۔ مقتولہ ارم بی بی کے بھائی علی نواز نے الزام عائد کیا کہ میری بہن کو اس کے خاوند لال شاہ نے اپنے بھائی شہزیب کی مدد سے گلا دبا کر قتل کیا۔ پولیس تھانہ بصیرپور نے موقع پر پہنچ کر نعش کو THQ ہسپتال منتقل کرتے ہوئے تحقیقات کا آغاز کر دیا، تاحال مقدمہ درج نہ ہو سکا۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے زیر اہتمام ملک بھر کی طرح وزیر آباد میں بھی کسانوں کی جانب سے ٹریکٹر ٹرالی مارچ ہوا۔ کسان ٹریکٹر ٹرالی مولانا ظفر علی چوک سے شروع ہو کر اللہ والا چوک پر اختتام پذیر ہوئی۔ ریلی میں پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکنان کی بھرپور شرکت، جبکہ ریلی کی قیادت قمر زمان اور سابق MPA چودھری اعجاز احمد نے کی۔ قائدین نے کہا کہ حکومت نے عوام پر اضافی ٹیکس لگا کر عوام کا جینا محال کر دیا اور اب عمران خان دھمکیاں دینے پر اتر آیا۔ قمر زمان نے کہا کہ عمران خان آپ کے دن پورے ہو چکے ہیں اور بہت جلد اس نااہل حکومت سے چھٹکارا مل جائے گا۔ مزید یہ کہ جب PDM اتحاد بنا حکومت کے خلاف جلسے ہوئے تو ایوان لرز اٹھے۔ 27 فروری کو اس حکومت کے خلاف حتمی مارچ کریں گے اور حکومت کے خلاف حتمی مارچ کے لیے چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے ہدایت جاری کر دی۔ مزید یہ کہ ہمارے ساتھ مل کر ابتدا میں چلنے والے دیگر جماعتوں کے ساتھ ہی حکومت کے خلاف عدم اعتماد کی تجاویز مان لیتے تو حکومت جا چکی ہوتی۔ آج یہ حال نہ ہوتا۔ کسان پریشان ہے، کھاد تک نہیں مل رہی، بیج اور پیسٹی سائیڈ بھی نہیں مل رہا۔ کسان سارا دن لائنوں میں لگ کر ایک بوری حاصل کر پاتے ہیں۔ ایسی ابتر حال کسانوں کی پہلے کبھی نہ ہوئی تھی کہ رقم ہاتھ میں لیے پھرے اور کھاد بیج سپرے کرنے والے ادویہ نہ ملے۔ کسان، مزدور اور تاجر سبھی طبقات نااہل حکومت سے تنگ آ چکے ہیں اور چھٹکارا چاہتے ہیں۔ ریلی میں گجرات، حافظ آباد،
गुजरांवाला से भी कसीर तादाद में कारकुनान ने शिरकत की। रल के भी जेड़े मसले तू पैदा कर देते ने पाकिस्तान की सालमियत नू, पाकिस्तान की इकोनॉमी नू, पाकिस्तान की ज़राअत नू, पाकिस्तान के नौजवानों नू, पाकिस्तान के अंदर फिर बढ़ती हुई दहशतगर्दी है। इन्हां मसाइल वास्ते इस हुकूमत का फौरी खात्मा और नवी हुकूमत नवे इलेक्शन के बाद आए तो वो आगे एक बेहतर इंतखाब आ सकती है।